अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सामीन, 5 मुहर्रमुल हराम है, 4 अगस्त है। सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आज की ख़बरों की शुरुआत फरीदाबाद के कस्बा धोज के दीनी इदारा मदरसा अशरफुल उलूम के तालिब इल्म मोहम्मद राहिल की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। ये तिलावत हमारे पास में उनके मोहतरम उस्ताद कारी मोहम्मद कामिल कासमी ने भेजी है, जिनके हम शुक्रगुजार हैं। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफि बिअहदिकुम व इय्याय फर्हबून व आमिनू बिमा مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون